वेलकम टू अल हिकमत पॉडकास्ट। अस्सलामुअलैकुम, आप सबका सीरत सीरीज में खुश आमदीद। अगर आप नबी के पूरे सीरत को समझना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम जानेंगे अरब प्रायद्वीप के पुराने इतिहास के बारे में, वहाँ जो अलग अलग कबीले बसे, उनकी नस्ल मतलब उनकी वंशावली क्या थी, हाँ और ख़ास तौर पर इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के बारे में। जी, और ये जो हमारी आज की बातचीत है ये एक मशहूर सीरा सीरीज है अर-रहीक अल-मख्तूम, उसके पहले एपिसोड के वीडियो ट्रांसक्रिप्ट पर आधारित है। अच्छा, जिसका मौजू ही है पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक वंशावली। बिल्कुल। तो आज हमारा मकसद यही है कि उस वीडियो से जो खास बातें हैं वो निकाल कर सामने रखें। जी, समझने की कोशिश करेंगे कि भाई अरब का भूगोल कैसा था, शुरू के कबीले कौन से थे, और पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बुजुर्ग थे उनका इतिहास क्या रहा। हाँ, तो एक तरह से पूरा संदर्भ समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, अरब का जो लफ्जी मतलब है वो है सहरा, यानी रेगिस्तान, या फिर बेआबो गिया जमीन। बेआबो गिया मतलब ऐसी जमीन जहाँ ना पानी हो ना पेड़ पौधे, वीरान। अच्छा, और पुराने जमाने से ही ये लफ्ज इस पूरे इलाके के लिए, यानी अरब प्रायद्वीप के लिए और यहाँ जो कौमें रहती थीं उनके लिए इस्तेमाल होता आया है। और ये प्रायद्वीप मतलब जजीरा नुमा, ये है कहाँ तक फैला हुआ, इसकी हदें क्या हैं? हाँ, अगर इसकी सरहदों को देखें तो पश्चिम में इसके बहरे अहमर है, यानी लाल सागर, और साथ में जजीरा नुमाए सीना मतलब सिनाई प्रायद्वीप। ठीक है। पूरब में है खलीजे अरब, अरब की खाड़ी जिसे कहते हैं, और दक्षिणी इराक का भी कुछ हिस्सा इसमें आता है। और दक्षिण में बहरे अरब है, अरब सागर, जो कि बहरे हिंद यानी हिंद महासागर का ही एक हिस्सा है। और उत्तर की तरफ? उत्तर में मुल्क शाम यानी सीरिया का इलाका और उत्तरी इराक पड़ता है। हालांकि ये जो उत्तरी सरहदें हैं ना, इन पर थोड़ी अलग अलग राय भी मिलती है इतिहासकारों में। अच्छा, तो कुल मिला के कितना बड़ा होगा ये इलाका? अंदाजा है कि ये करीब 10 लाख से 13 लाख मुरब्बा मील का इलाका है, काफी बड़ा है। हाँ, ये तो बहुत बड़ा है। इस भूगोल की मतलब इसकी लोकेशन की क्या अहमियत थी? आपने कहा चारों तरफ रेगिस्तान। जी हाँ, यही बात बहुत अहम है। अंदरूनी तौर पर अगर देखें तो चारों तरफ से रेगिस्तान से घिरा होने की वजह से ये एक कुदरती किले जैसा बन गया था। मतलब हिफाजत थी एक तरह से। बिल्कुल, बाहरी ताकतों के लिए इस पर कब्जा करना बहुत मुश्किल था। यही वजह है कि प्रायद्वीप का जो अंदरूनी हिस्सा था, कल्बे जजीरा जिसे कहते हैं, वहाँ के लोग ज्यादातर हमेशा आजाद ही रहे। जबकि पड़ोस में बड़ी सल्तनतें थी। हाँ बिल्कुल, उनके पड़ोस में 2 बहुत बड़ी ताकतें थीं, रोम और फारस की सल्तनतें, लेकिन फिर भी वो महफूज रहे। ये तो हुई अंदरूनी बात। बाहर की दुनिया के लिहाज से इसकी क्या अहमियत थी? बाहरी दुनिया के लिहाज से भी ये जगह कमाल की थी। ये उस वक्त की जो जानी मानी दुनिया थी, एशिया, अफ्रीका, यूरोप, उनके लगभग बीचों बीच पड़ता था। और यहाँ जमीनी रास्ते भी जाते थे, समंदर के रास्ते भी, मतलब हर तरफ से जुड़ा हुआ था। उत्तर पश्चिम में जाएं तो अफ्रीका का दरवाजा कह सकते हैं, उत्तर पूर्व एशिया की कुंजी। अच्छा। पूरब में ईरान, मध्य एशिया और आगे भारत और चीन तक रास्ते जाते थे। और समुद्री रास्तों से तो खैर ये सभी बड़े महाद्वीपों से जुड़ा ही हुआ था। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके किनारों पर खासकर उत्तर और दक्षिण में काफी हलचल रहती होगी, मतलब तिजारत, लोगों का आना जाना। जी हाँ बिल्कुल, यही वजह है कि ये जो उत्तरी और दक्षिणी हिस्से थे, ये तिजारत के, तहजीब के, इल्म के लेन देन के बड़े मरकज बन गए थे। समझ गया। अच्छा, अब अगर हम अरब की कौमों पर रहें तो इतिहासकार उन्हें कैसे बांटते हैं? नस्ल के हिसाब से शायद? जी, नस्ल के हिसाब से इतिहासकार अरब कौमों को आमतौर पर 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। वो 3 हिस्से कौन कौन से? सबसे पहले है अरब आरिबा। ये वो बहुत ही पुरानी अरब कौमी हैं जो अब खत्म हो चुकी हैं, दुनिया में नहीं रहीं। जैसे आद, समूद, तस्म, जदीस, अमालिका, इस तरह के नाम आते हैं। इनके बारे में हमें बहुत ज़्यादा पुख्ता जानकारी नहीं मिलती, सिवाय कुछ कुरान की आयतों या पुरानी रिवायातों के। ठीक है। और दूसरे हैं अरब आरबा। इन्हें खालिस अरब या कहतानी अरब भी कहा जाता है। कहतानी, ये नाम क्यों? क्योंकि इनकी नस्ल कहतान नाम के एक बुजुर्ग से चलती है। अच्छा, और तीसरी किस्म कौन सी है? तीसरी किस्म है अरब मुस्तारिबा। ये वो अरब हैं जिनकी नस्ल हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से मिलती है। हजरत इस्माइल यानी हजरत इब्राहिम के बेटे? जी हाँ। और इन्हें अदनानी अरब भी कहते हैं क्योंकि इनका सिलसिला आगे चलकर अदनान नाम के एक और बुजुर्ग तक पहुंचता है जिनका जिक्र आगे आएगा।
समझ गया। तो 3 हो गए, बायदा जो अब नहीं है, आरेबा यानी कहतानी, और मुस्तारेबा यानी अदनानी। चलिए पहले इन अरब आरेबा यानी कहतानी अरबों के बारे में थोड़ी बात करते हैं। इनका ताल्लुक यमन से बताया आपने। जी हाँ, कहतानी अरबों का जो असल वतन था वो यमन था। वहीं से इनके अलग अलग कबीले निकले और फैले। इनमें कोई खास बड़ी शाखें थीं? हाँ, इनमें 2 बड़ी शाखें बहुत मशहूर हैं, एक हुमैर और दूसरी कहलान। हुमैर की भी आगे कई शाखें हुई, जैसे ज़ैदुल जमहूर, क़ुज़ा, सकासीख वगैरह। और कहलान शाख ये शायद ज्यादा फैली। हाँ, कहलान शाख से बहुत सारे और मशहूर कबीले निकले, जैसे हमदान, अनमार, तय, मजिज, किंदा, लख्म, जुजाम, अजद। अजद, ये नाम सुना हुआ लगता है। जी, अजद से ही आगे चलकर मदीना के मशहूर कबीले औस और खजरज निकले। अच्छा, वही औस और खजरज जो बाद में अंसार कहलाए। जी हाँ, वही। और कहलान की ही एक और शाख थी, आले जफना, जो शाम यानी सीरिया की तरफ चली गई थी और वहाँ आले गस्सान के नाम से मशहूर हुई। उन्होंने वहाँ अपनी हुकूमत भी कायम की थी। बड़ी वजह ये थी कि रोमियों ने मिस्र और शाम पर कब्जा कर लिया था। उसका यमन पर क्या असर पड़ा? असर ये पड़ा कि यमन का जो समुद्री तिजारत का रास्ता था, उस पर रोमियों का कंट्रोल हो गया और उनके ज़मीनी तिजारत के रास्ते भी एक तरह से बंद हो गए या बहुत मुश्किल हो गए। तो कारोबार ठप हो गया एक तरह से। जी, खासकर कहलान कबीलों का, क्योंकि हिम्यर तो वहीं रहे लेकिन कहलान निकल गए, तो शायद तिजारत पर असर एक बड़ी वजह थी। कोई और वजह? आपस में कोई झगड़ा वगैरह? ये भी मुमकिन है। कुछ इशारे मिलते हैं कि शायद कहलान और हिम्यर कबीलों के बीच कोई अंदरूनी कशमकश या इख्तिलाफ रहा हो। और वो मारिब बांध का टूटना, उसका भी जिक्र आता है। हाँ, सैले अरिम यानी मारिब के मशहूर बांध का टूटना, ये वाकया भी उनके यमन छोड़ने के वक्त के आसपास या उससे कुछ पहले का बताया जाता है। उस बांध के टूटने से यमन की जो ज़राअत थी, खेती बाड़ी थी, उसको बहुत बड़ा धक्का लगा था। तो ये भी एक वजह हो सकती है उनके निकलने की। तो जब ये कहलैन कबीले यमन से निकले तो कहाँ जाकर बसे? आपने अज़द का जिक्र किया। हाँ, अज़द कबीला अपने सरदार इमरान बिन अम्र मुज़ैकिया की क़यादत में निकला। ये कई हिस्सों में बट गया। एक हिस्सा सालबा बिन अम्र के लोग हिजाज की तरफ आए और आखिरकार मदीना में बस गए। जैसा मैंने बताया, औस और खजरज इन्हीं की नस्लों से हैं। अच्छा। एक और हिस्सा था हारिसा बिन अम्र का, जिन्हें खुजा भी कहते हैं। ये लोग पहले हिजाज में मर्रुज़ ज़ोहरान नामी जगह पर रुके, फिर इन्होंने मक्का पर हमला किया। मक्का पर? वहाँ कौन थे पहले? वहाँ उस वक्त बनु जुरहुम का कबीला आबाद था, जो खुद यमन से ही आया था। तो खुजा ने बनु जुरहुम को वहाँ से निकाल दिया और खुद मक्का पर काबिज हो गए। और अज़द के बाकी लोग? कुछ लोग इमरान बिन अम्र के साथ ओमान चले गए, वो अज़द ओमान कहलाए। और एक और हिस्सा नस्र बिन अज़द के लोग शाम यानी सीरिया की तरफ चले गए और वहाँ जो गस्सानी बादशाह हुए, उनके बुजुर्ग बने। गस्सानी नाम क्यों पड़ा? कहते हैं रास्ते में वो गस्सान नाम के एक चश्मे पर रुके थे, उसी वजह से ये नाम पड़ गया। दिलचस्प है। और दूसरे कहलान कबीले, जैसे आपने लख्म, तय, किंदा का नाम लिया था? जी, लख्म और जुजाम कबीले भी निकले। लख्मियों में नस्र बिन रबिया का नाम अहम है, जो बाद में इराक के पास हीरा नाम की जगह पर जो आले मुंजिर बादशाहों की हुकूमत बनी, उनके जद्दे आला यानी बुजुर्ग थे। ठीक है। बनु तय कबीला ये अज़द के बाद उत्तर की तरफ गया और अज़ा और सलमा नाम की 2 पहाड़ियां हैं, उनके पास जाकर मुस्तकिल तौर पर बस गया। मशहूर हातिम ताई इसी कबीले से थे। अच्छा, हातिम ताई। हाँ, और किंदा कबीला ये पहले बहरीन गया, फिर हज़रमौत गया और आखिर में नज्द यानी सेंट्रल अरब में इन्होंने एक ताकतवर लेकिन थोड़े वक्त के लिए ही सही अपनी सल्तनत भी बनाई। तो ये जो कहतानी कबीलों का यमन से निकलना और पूरे अरब में फैल जाना है, इसने तो अरब का पूरा नक्शे बदल दिया होगा उस वक्त। बिल्कुल, आबादी के नए मरकज बन गए, ताकत का तवाज़न बदला। इसने अरब की तारीख पर बहुत गहरा असर डाला। ठीक है, अब आते हैं अरबों की दूसरी बड़ी किस्म पर, यानी अरब मुस्तरिबा या अदनानी अरब। इनके बुजुर्ग तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, है ना? जी हैं, इनके जो सबसे बड़े बुजुर्ग हैं वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं। पर उनका ताल्लुक तो इराक से था। जी, वो असल में इराक का एक शहर है उर, जो फुरात नदी के पश्चिमी किनारे पर था, वहाँ के रहने वाले थे। वहाँ जो खुदाई हुई है उससे उनके खानदान और उस वक्त के माहौल के बारे में काफी कुछ पता चला है। तो वो अरब कैसे पहुंचे? मतलब मक्का? हजरत इब्राहिम ने उर से हिजरत की थी। पहले वो हर्रान गए, फिर फिलिस्तीन पहुंचे
اور اسے انہوں نے اپنی دعوت کا مرکز بنایا۔ پھر حضرت اسماعیل اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کا مکہ آنے والا واقعہ کیسے ہوا؟ یہ کہانی تو بہت مشہور ہے۔ جی، واقعہ یوں ہے کہ حضرت ابراہیم ایک بار مصر گئے تھے۔ وہاں کے بادشاہ فرعون نے ان کی بیوی حضرت سارہ کے ساتھ کچھ بدنیتی کرنی چاہی، لیکن اللہ نے حضرت سارہ کی حفاظت فرمائی۔ ہاں، فرعون اس بات سے اتنا متاثر ہوا کہ اس نے اپنی بیٹی ہاجرہ کو حضرت سارہ کی خدمت کے لیے پیش کر دیا۔ بعد میں حضرت سارہ نے خود ہی حضرت ہاجرہ کا نکاح حضرت ابراہیم سے کروا دیا۔ اور ان سے پھر حضرت اسماعیل پیدا ہوئے۔ جی، لیکن حضرت سارہ جو اس وقت تک بے اولاد تھیں، انہیں کچھ غیرت یا کہہ لیں رشک محسوس ہوا، تو انہوں نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ وہ ہاجرہ اور اسماعیل کو کہیں دور چھوڑ آئیں۔ اور حضرت ابراہیم انہیں مکہ لے آئے جو اس وقت بالکل ویران تھا۔ ہاں، اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم انہیں لے کر مکہ کی اس بے آب و گیا وانی میں آئے جہاں آج بیت اللہ یعنی کعبہ شریف ہے۔ اس وقت وہاں کچھ بھی نہیں تھا سوائے ایک اونچے ٹیلے کے۔ حضرت ابراہیم ان کے پاس بس تھوڑا سا پانی اور کچھ کھجوریں چھوڑ کر چلے گئے۔ اور جب وہ پانی اور کھجوریں ختم ہو گئیں، یہیں سے وہ زمزم والا واقعہ شروع ہوتا ہے۔ جی ہاں، جب پانی ختم ہو گیا اور بچہ یعنی حضرت اسماعیل پیاس سے رونے لگے تو حضرت ہاجرہ بے قرار ہو کر پاس کی 2 پہاڑیوں صفا اور مروہ کے بیچ دوڑنے لگیں۔ 7 چکر لگائے تھے انہوں نے۔ جی، 7 چکر۔ اور تبھی اللہ کی رحمت ہوئی اور جہاں حضرت اسماعیل ایڑیاں رگڑ رہے تھے وہیں سے پانی کا ایک چشمہ پھوٹ پڑا۔ وہی زمزم کا چشمہ ہے جو آج تک الحمدللہ جاری ہے۔ سبحان اللہ۔ اور پھر وہاں لوگ آ کے بسنے لگے۔ وہ بنو جرہم کا ذکر آیا تھا۔ ہاں، بنو جرہم جو خود ایک کہتانی قبیلہ تھا اور یمن سے ہجرت کر کے آیا تھا، ان کا گزر ادھر سے ہوا۔ انہوں نے پرندوں کو اڑتے دیکھا تو سمجھے کہ یہاں پانی ہے۔ اچھا۔ وہ وہاں آئے، پانی دیکھا تو حضرت ہاجرہ سے اجازت لے کر وہیں آباد ہو گئے۔ اور حضرت اسماعیل پھر انہی بنو جرہم کے لوگوں کے بیچ جوان ہوئے اور انہی سے انہوں نے عربی زبان سیکھی، کیونکہ حضرت ابراہیم کی زبان عبرانی تھی۔ صحیح بخاری میں بھی اس کا ذکر ہے شاید۔ جی ہاں، صحیح بخاری میں تفصیل سے یہ واقعہ موجود ہے کہ بنو جرہم حضرت اسماعیل کے آنے کے بعد اور ان کے جوان ہونے سے پہلے مکہ میں آ کر بسے تھے۔ اچھا، کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ مکہ آئے تھے حضرت اسماعیل سے ملنے؟ ہاں، روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم کم سے کم 4 بار مکہ تشریف لائے تھے۔ ہر سفر میں کچھ اہم واقعات ہوئے۔ جیسے ایک سفر کا ذکر تو اس خواب کے سلسلے میں آتا ہے جس میں اللہ نے انہیں اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرنے کا حکم دیا تھا۔ ہاں، قربانی والا واقعہ۔ جی، باپ بیٹے دونوں اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے جب اللہ نے حضرت اسماعیل کی جگہ جنت سے ایک دمبا بھیج دیا۔ یہ واقعہ حضرت اسماعیل کے بڑے بیٹے ہونے کے وقت کا ہے، حضرت اسحاق کی پیدائش سے پہلے کا۔ اور دوسرے سفر؟ صحیح بخاری کے مطابق ایک اور سفر میں وہ آئے جب حضرت اسماعیل جوان ہو چکے تھے اور ان کی شادی بھی ہو گئی کہ جرہم قبیلے کی ہی ایک خاتون سے، لیکن اس وقت حضرت اسماعیل گھر پر نہیں تھے۔ حضرت ابراہیم نے بہو سے حالات پوچھے تو بہو نے کیا کہا؟ بہو نے تنگستی اور مشکل حالات کی شکایت کی، تو حضرت ابراہیم نے جاتے ہوئے پیغام دیا کہ جب اسماعیل آئیں تو کہنا کہ اپنے دروازے کی چوکھٹ بدل دیں۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب تھا کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیں۔ حضرت اسماعیل سمجھ گئے اور انہوں نے اس بیوی کو طلاق دے دی۔ اسی دوران ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کا انتقال بھی ہو گیا تھا۔ پھر تیسرا سفر ہوا جب حضرت اسماعیل نے دوسری شادی کر لی تھی جرہم کے سردار مزاز بن عمرو کی بیٹی سے۔ اس بار بھی حضرت اسماعیل گھر پر نہیں ملے۔ حضرت ابراہیم نے پھر بہو سے حالات پوچھے۔ اس بار بہو نے کیا جواب دیا؟ اس بار بہو نے اللہ کا شکر ادا کیا، حمد و ثنا بیان کی اور حالات کی بہتری کا ذکر کیا۔ تو حضرت ابراہیم بہت خوش ہوئے اور پیغام دیا کہ کہنا اپنے دروازے کی چوکھٹ کو برقرار رکھیں، یعنی اس بیوی کو اپنے ساتھ رکھیں۔ بالکل۔ اور پھر چوتھا سفر سب سے اہم تھا شاید۔ جی ہاں، صحیح بخاری کے مطابق چوتھے سفر میں حضرت ابراہیم آئے تو حضرت اسماعیل سے ملاقات ہوئی۔ وہ اس وقت زمزم کے پاس بیٹھ کر اپنے تیر درست کر رہے تھے۔ تو باپ بیٹے ملے آخرکار؟ جی، بہت عرصے بعد ملے، اور اسی سفر میں اللہ کے حکم سے دونوں نے مل کر باپ بیٹے نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، اس کی بنیادیں اٹھائیں۔ جہاں وہ ٹیلا تھا پہلے؟ جی ہاں، اسی جگہ پر۔ اور کعبہ کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد حضرت ابراہیم نے اللہ کے حکم سے حج کا اعلان کیا، لوگوں کو اللہ کے گھر کی طرف بلایا۔
इसी वाक़े ने मक्का को इतना अहम बना दिया। बिल्कुल, मक्का अरब का मजहबी और एक तरह से सियासी मरकज भी बन गया। अब हजरत इस्माइल की औलाद की बात करते हैं, इनसे ही अदनानी अरबों का सिलसिला चला ना? जी हाँ, रिवायतों में आता है कि हजरत इस्माइल के जो दूसरी बीवी थी, मुजाज की बेटी, उनसे 12 बेटे हुए। 12 बेटे? जी, जिनके नाम आते हैं नाबित या नबायुत, कदार, अदबईल, मिबशाम, मिश्मा, दूमा, मीशा, हद्दद, तैमा, यतूर, नफीस और कैदमान। और इनसे फिर कबीले बने? हाँ, इन 12 बेटों से 12 कबीले वजूद में आए। शुरू में ये सब मक्का में ही रहे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अरब के दूसरे इलाकों और बाहर भी फैल गए। इनमें से कोई खास कबीला जो मशहूर हुआ हो? नाबित यानी नबायूत की औलाद बहुत मशहूर हुई। इन्होंने हिजाज के शुमाल में एक मजबूत हुकूमत कायम की थी, जिसे नबाती हुकूमत कहते हैं। उनकी राजधानी बत्रा यानी आज का पेट्रा थी। पेट्रा, हाँ, वो तो आज भी मौजूद है। कमाल की जगह है। जी, ये लोग तिजारत में और ख़ास तौर पर पत्थर तराश कर इमारतें बनाने में बड़े माहिर थे। बाद में रोमियों ने उनकी हुकूमत ख़त्म कर दी थी। अच्छा, एक बात और, कुछ उलमा जैसे सैयद सुलेमान नदवी का ख्याल है कि आले गस्सान और मदीना के अंसार औस और खजरज कहतानी नहीं बल्कि नबाती यानी हजरत इस्माइल के बेटे नाबित की नस्ल से थे। जी इस हाँ। पर बहस है। जी हाँ, इस पर इख्तिलाफ है। ज़्यादातर उलमा और नसब के माहिर उन्हें कहतानी ही मानते हैं, लेकिन ये एक दूसरा नज़रिया भी मौजूद है। ठीक है, और दूसरा मशहूर बेटा कैदार? हाँ, कैदार बिन इस्माइल, इनकी औलाद मक्का में ही रही और खूब फली फूली, और इसी नस्ल में कई पीढ़ियों के बाद अदनान पैदा हुए। अदनान, तो यहाँ से वो सिलसिला जुड़ता है जिसे अदनानी अरब कहा जाता है। बिल्कुल, और यहीं से हम पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वंशावली तक पहुँचते हैं। ये जो नसब है, मतलब वंशावली अदनान तक, ये पूरी तरह से भरोसेमंद है। जी हाँ, नसब के जो माहिर हैं वो इस बात पर मुत्तफिक हैं कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नसब अदनान तक पहुंचता है वो बिल्कुल सही और महफूज है, उसमें कोई शक नहीं है। और अदनान कौन सी पीढ़ी में आते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब में? अदनान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब नामे में ऊपर से 21वीं पुश्त पर है। 21वीं? अच्छा, क्या अदनान से पीछे हजरत इब्राहिम तक का नसब भी मालूम है? देखिए, इस बारे में थोड़ी अलग अलग राय है। कुछ रिवायतें ऐसी मिलती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपना नसब अदनान तक ही बयान फरमाते थे और उससे ऊपर जाने से मना करते थे। अच्छा, क्यों? हजरत इस्माइल और फिर हजरत इब्राहिम तक की कड़ियों को जोड़ा है। तो उनके हिसाब से कितनी पीढ़ियां बनती हैं बीच में? उनके हिसाब से अदनान और हजरत इब्राहिम के दरमियान तकरीबन 40 पुश्तें या पीढ़ियां आती हैं। काफी लंबा सिलसिला है। जी, खैर, अदनान तक का सिलसिला तो मुसल्लम है। अदनान के बेटे हुए माद, और माद के एक ही बेटे का जिक्र मिलता है जो बहुत मशहूर हुए, नज़्ज़ार, या कुछ लोग निज़ार भी कहते हैं। नज़्ज़ार? इनसे फिर कौन से बड़े कबीले निकले? नज़्ज़ार के आगे बेटों से अदनानी अरबों की 2 बहुत बड़ी और अहम शाखें निकली, एक रबिया और दूसरी मुज़र। रबिया और मुज़र, ये नाम सुने हैं? जी हाँ, ये अदनानी अरबों के गोया 2 बड़े हिस्से बन गए। रबिया और मुज़र की औलाद से फिर बेशुमार कबीले फैले। रबिया की औलाद कहाँ कहाँ फैली? कोई मशहूर कबीले? वाइल से फिर आगे बकर और तगलिब निकले, जिनकी आपस की लड़ाइयाँ जैसे जंग बसूस अरब की तारीख में बहुत मशहूर है। बनु हनीफा भी रबिया से थे। ये लोग ज्यादातर बहरीन, यमामा और इराक के आसपास के इलाकों में फैले। और मुज़र, इनकी औलाद? मुज़र की औलाद आगे 2 और बड़ी शाखों में तकसीम हुई, एक कैस एलान बिन मुज़र और दूसरी इलियास बिन मुज़र। कैस एलान से कौन से कबीले निकले? कैस एलान से भी बहुत बड़े बड़े कबीले निकले, जैसे बनु सुलेम, बनु हवाजिन, जिनका जिक्र ग़ज़वा हुनैन में आता है, बनु गतफ़ान, जिनसे आगे अब्स, जुबियान, अशजा जैसे कबीले निकले। ये ज्यादातर हिजाज और नज्द के इलाकों में आबाद थे। और दूसरी शाख इलियास बिन मुज़र, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक इसी शाख से है ना? जी हाँ, बिल्कुल। इलियास बिन मुज़र की औलाद से आगे चलकर तमीम बिन मुर्रा, हुज़ैल बिन मुद्रिका, बनु असद बिन खुज़ैमा और किनाना बिन खुज़ैमा के कबीले वजूद में आए। किनाना? यहीं से कुरैश निकले। जी। किनाना कबीले की ही एक शाख से कुरैश कबीला निकला। असल में कुरैश का लक़ब फहर बिन मालिक
بن نظر بن کنانا کو ملا تھا اور پھر ان کی ساری اولاد قریش کہلانے لگی۔ تو قریش کنانا کی ہی ایک شاخ ہے اور یہ مکہ کا سب سے طاقتور اور عزت والا قبیلہ بن گیا۔ ہاں، لیکن شروع میں ایسا نہیں تھا۔ شروع میں قریش کی جو الگ الگ شاخیں تھیں جیسے جمع، سہم، عادی، مخزوم، تیم، زہرہ وغیرہ، یہ کنانا کے باقی قبیلوں کے ساتھ مکہ کے آس پاس بکھری ہوئی تھیں۔ تو پھر یہ مکہ کے سردار کیسے بنے؟ یہ شرف انہیں دلایا کنانا کی ہی نسل میں ایک بہت ہی قابل اور دوراندیز سردار نے، جن کا نام تھا قصی بن کلاب۔ قصی بن کلاب، ہاں، ان کا نام تو بہت اہم ہے مکہ کی تاریخ میں۔ جی ہاں، قصی نے جو بکھرے ہوئے قریش تھے ان سب کو مکہ شہر کے اندر اکٹھا کیا۔ انہوں نے کعبہ بھی دیکھ ریکھ، حاجیوں کی خدمت، مشورے کے لیے دار الندوہ بنانا، یہ سارے انتظامات اپنے ہاتھ میں لیے اور قریش کو مکہ میں سرداری اور عزت دلائی۔ ان سے پہلے مکہ پر خزاع قبیلے کا قبضہ تھا۔ اچھا، تو قصی نے خزاع سے مکہ کی حکومت لی۔ ان کے بعد کون اہم ہوئے؟ قصی کے کئی بیٹے تھے جن میں عبد مناف بہت مشہور ہوئے۔ قصی کے بعد مکہ کے جو اہم عہدے تھے وہ عبد مناف اور ان کے بھائیوں میں تقسیم ہوئے۔ عبد مناف، ان کی کتنے بیٹے تھے؟ عبد مناف کے 4 بیٹے مشہور ہیں۔ عبد شمس، جن کی اولاد میں بنو امیہ ہوئے، نوفل، مطلب اور ہاشم۔ ہاشم، تو یہاں ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا تک پہنچ گئے نا؟ جی ہاں، ہاشم بن عبد مناف یہ بہت سخی اور عزت والے تھے۔ انہی کے نام پر یہ خاندان بنو ہاشم کہلایا۔ اور اللہ تعالیٰ نے اسی بنو ہاشم خاندان کو چنا اپنے آخری نبی کے لیے؟ جی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی مبارک خاندان میں یعنی ہاشم کی اولاد میں سید الانبیاء، امام المرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ ایک حدیث بھی ہے نا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نسب کے چنے ہوئے ہونے کا ذکر فرمایا ہے۔ جی ہاں، صحیح مسلم شریف میں حضرت واطلہ بن اسقا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، بے شک اللہ نے ابراہیم کی اولاد میں سے اسماعیل کو چنا اور اسماعیل کی اولاد میں سے بنو کنانا کو چنا اور بنو کنانا میں سے قریش کو چنا اور قریش میں سے بنو ہاشم کو چنا اور بنو ہاشم میں سے مجھے چنا۔ اللہ اکبر، مطلب نسل در نسل اللہ نے بہترین کو چنتے ہوئے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ جی، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی ایک روایت ہے کہ اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا تو مجھے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین فریق گروہ میں رکھا، پھر ان کے 2 گروہوں میں سے بہتر میں رکھا، پھر قبیلوں کو چنا تو مجھے بہترین قبیلے میں رکھا، پھر گھرانوں کو چنا تو مجھے بہترین گھرانے میں رکھا، لہٰذا میں ان میں ذات کے لحاظ سے بھی سب سے بہتر ہوں اور گھرانے کے لحاظ سے بھی سب سے بہتر ہوں۔ سبحان اللہ، یہ تو ہوئی نسب کی بات۔ اب ذرا یہ بھی دیکھ لیں کہ عدنان کی نسل یعنی یہ جو ربیہ اور مضر کے قبیلے تھے یہ عرب میں پھیلے کیسے؟ ظاہر ہے مکہ میں تو سب نہیں رہے ہوں گے نا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ جیسے جیسے آبادی بڑھی، چارے پانی کی ضرورت بڑھی تو یہ عدنانی قبیلے بھی عرب کے مختلف حصوں میں پھیل گئے، بہتر زمین اور وسائل کی تلاش میں۔ کچھ مثالیں دے سکتی ہیں کون سا قبیلہ کدھر گیا؟ ہاں، جیسے ہم نے ربیہ کی بات کی، ان کی شاخ عبد القیس اور بکر بن وائل کی کچھ شاخیں اور مضر کی شاخ بنو تمیم، یہ سب بحرین یعنی مشرقی عرب کی طرف چلے گئے۔ بحرین مطلب آج کا بحرین ملک؟ نہیں، اس وقت بحرین ایک بڑے علاقے کا نام تھا جو آج کے قطر، UAE اور سعودی عرب کے مشرقی حصے پر پھیلا تھا۔ اچھا، اور بنو حنیفہ یمامہ کے علاقے میں جا کر بسے، جہاں آج ریاض کے قریب خجر شہر ہے۔ بکر بن وائل کی باقی شاخیں یمامہ سے بحرین اور پھر عراق کی سرحدوں تک، قازمہ، خلیج کے ساحل، سواد عراق، ابلا اور ہیتھ تک پھیل گئیں۔ اور بنو تغلب وہ بھی ربیہ سے تھے؟ جی، بنو تغلب جزیرہ فراتیہ یعنی دجلہ اور فرات ندیوں کے درمیانی علاقے میں جا کر آباد ہوئے، کچھ بنو بکر کے ساتھ بھی رہے۔ مضر کے قبیلے کہاں گئے؟ مضر میں سے بنو تمیم کا ہم نے ذکر کیا کہ وہ بحرین اور بادی بصرہ کے ریگستانی علاقے میں پھیلے۔ بنو سلیم مدینہ کے قریب آ کر بسے۔ وادی القرا سے خیبر تک اور مدینہ کے مشرق میں حر بنو سلیم تک ان کا علاقہ تھا۔ بنو ثقیف وہ بھی مضر سے تھے؟ ہاں، وہ قیس اعلان کی شاخ حوازن سے نکلے تھے۔ وہ طائف کے پہاڑی علاقے میں جا کر آباد ہو گئے۔ بنو حوازن خود مکہ کے پورب میں وادی اوتاس کے آس پاس پھیلے ہوئے تھے۔ اور بنو اسد؟ بنو اسد بن خزیمہ یہ الیاس بن مضر کی شاخ سے تھے۔ یہ تیمہ کے پورب
اور کوفہ کے پشچم کے درمیانی علاقے میں بسے۔ بنو زبیان جو غطفان سے تھے وہ تیمہ کے قریب آباد ہوئے۔ تو گویا پورا عرب ان عدنانی قبیلوں سے بھر گیا۔ جی ہاں، اور تہامہ کا جو علاقہ تھا یعنی لال ساگر کے قریبی میدانی علاقہ، وہاں بنو کنانہ کے باقی لوگ رہے۔ اور قریش؟ وہ مکہ میں ہی رہے۔ ہاں، کنانہ کی شاخ قریش مکہ اور اس کے بالکل آس پاس ہی مرکوز رہی۔ جیسا میں نے پہلے کہا، شروع میں بکھرے ہوئے تھے، لیکن قصی بن کلاب نے انہیں مکہ میں جمع کیا اور انہیں وہ شرف اور عزت دلائی جس نے انہیں عرب کا سب سے اہم قبیلہ بنا دیا۔ زبردست۔ تو آج ہم نے کافی تفصیل سے بات کی۔ ہم نے عرب پرائیدیپ کے بھوگول کو سمجھا اور دیکھا کہ کیسے اس کے ریگستانی اور ساحلی کوسٹل علاقوں نے وہاں کے لوگوں کی زندگی، ان کی آزادی اور ان کے دنیا سے رابطے پر اثر ڈالا۔ جی، پھر ہم نے عرب قوموں کے جو 3 بڑے درجے بیان کیے جاتے ہیں، بائدہ جو مٹ گئے، آریبہ یعنی قحطانی یمن والے، اور مستعربہ یعنی عدنانی حضرت اسماعیل کی نسل، ان کے بارے میں جانا۔ ہاں، اور ہم نے دیکھا کہ کیسے قحطانی قبیلے یمن سے نکلے اور پورے عرب میں پھیلے، خاص طور پر اوس اور خزرج کا مدینہ پہنچنا اور خزاعہ کا مکہ پر قابض ہونا اہم تھا۔ بالکل۔ اور پھر ہم نے عدنانی عربوں کا سلسلہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے جوڑا، مکہ میں زمزم کے چشمے کا جاری ہونا، کعبہ کی تعمیر کا واقعہ، یہ سب دیکھا۔ اور پھر عدنان سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک کا پورا نسب نامہ نسل در نسل ہم نے سمجھنے کی کوشش کی، کنانہ، پھر قریش، اور پھر قریش کے اندر بنو ہاشم تک۔ جی، اور یہ بھی دیکھا کہ کیسے قصی بن کلاب نے قریش کو مکہ میں اکٹھا کر کے ایک منظم اور با اثر قوم بنایا، اور کیسے پھر یہ عدنانی قبیلے عرب کے مختلف حصوں میں جا کر آباد ہوئے۔ یہ دشمنیاں کیا تھیں، یہ سب اس زمانے کے سماج اور سیاست کو، اور خاص طور پر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے۔ بالکل، یہ سب کچھ وہ تاریخی اور سماجی پس منظر ہے جس میں اسلام کا نور چمکا۔ ان قبیلوں کے آپسی تعلقات، ان کی طاقت، ان کی روایتیں، ان کی زبان، یہ سب سمجھے بغیر ہم سیرت کے بہت سے واقعات کو پوری طرح نہیں سمجھ سکتے۔ صحیح کہا آپ نے، اور جاتے جاتے اپنے سننے والوں کے لیے ایک سوال بھی چھوڑ جاتے ہیں۔ جی، کسی بھی انسان کے لیے یا کسی پوری قوم کی پہچان کے لیے اس کی جڑوں کو، اس کی ونشاولی کو، اس کے اتہاس کو جاننا کتنا اہمیت رکھتا ہے۔ کیا اپنے ماضی کی، اپنے اتہاس کی ان گہرائیوں کو سمجھ کر ہم آج اپنے آپ کو اور اپنی دنیا کو کچھ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے، اس پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ تو اس سوال پر غور کیجیے گا، اور اگلی بار انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک اور گہری اور دلچسپ گفتگو کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔